अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मौसम शब्बीर हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मौसम शब्बीर। नाज़रीन, आप सबको खुशामदीद कहता हूँ और शुक्रगुजार हूँ कि आपने अपने कीमती वक्त में से मेरी वीडियो देखने के लिए टाइम निकाला। नाज़रीन, तकरीबन आप सब मुझसे बेहतर वाकिफ़ हैं हमारे मुल्क पाकिस्तान के हालात से कि क्या हो रहा है हमारे मुल्क में, कि क्या हशर हो चुका है और क्या हमारे मुल्क के हुक्मरानों ने कर दिया हमारे मुल्क का हाल, और क्या सूरत हाल है अभी इस वक्त। बात दरअसल ये है कि हमारा जो साथ हमसाया मुल्क था ना, इंडिया, गाय का पेशाब गाय माता का मूत पीने वाला मुल्क, कि जिसके बारे में हमारे बड़े बड़े शायरों ने नगमे लिखे, उसके खिलाफ मुझे माउस से बदला लेने जाना है, मुझे दुश्मन के बच्चों को पढ़ाना है। तो मेरी एक दरख्वास्त है, अपील है, रिक्वेस्ट है हमारे जो मतलब जिन्होंने उन बच्चों को पढ़ा दुश्मन के, कि खुदा का वास्ता है थोड़ा सा खुद भी पढ़ लें, क्योंकि वो पढ़ पढ़ के बहुत आगे जा चुका है मुल्क जिसको हमने पढ़ाया है। मुझे वहाँ उससे बदला लेने जाना है, मुझे दुश्मन के बच्चों को पढ़ाना है, वो काफ़ी हद तक हमसे आगे जा चुका है। और वहाँ पर कहते हैं जी ये है वो ये करते हैं, वो करते हैं। हमें खुद पर देखना चाहिए हम क्या कर रहे हैं। उन्होंने हमारे दुश्मन के बच्चे हैं ना, उन्होंने पढ़ पढ़ के हमसे उन्होंने मर्सिडीज एस क्लास इलेक्ट्रिक अपने मुल्क में लॉन्च कर दिया, ब्रांड न्यू। और सुनने में आया है कि आईफोन वालों ने वहां पर अपना स्टोर खोलने का, ओपन करने का, ऑफिशियल स्टोर खोलने का फैसला कर लिया। ठीक है, अब थोड़ा सा खुद भी पढ़ लें ताकि कुछ हमारे मुल्क का निज़ाम भी बेहतर हो सके। हमारी आवाम तो अदरवाइज अभी तक आटे के ट्रकों के पीछे है। आटे के ट्रक आते हैं, वहां से थैला लेने जाती है। हमने क्या तरक्की करनी है? हमारा बस पता नहीं, हमारी नौजवान नस्ल का बेड़ा गर्क हो चुका है। और मीडिया क्या दिखा रहा है? अतार तारड़ के घर बच्चा हुआ, उसकी शादी होगी, जुनेद अख्तर की ये हो गया वो हो गया। अभी तक हम इस चक्कर में पड़े हुए हैं, हम ये देख रहे हैं। हमें क्या पता होगा बाहर का? जो हमें मीडिया प्रोवाइड करेगा, हमारे टीवी टेलीविजन स्क्रीन पे आएगा, हमें वो पता होगा। लेकिन हमारे मुल्क चले, उनको मैं क्या कहूँ, हमारे मीडिया भी अच्छा है माशाल्लाह से, अच्छी कवरेज कर रहे हैं, बहुत अच्छा काम है, करते रहें। बस दुआ करें कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमाएँ और करम फरमाएँ अपना। क्योंकि कुछ अर्सा पहले मौजूदा दौर हुकूमत के सियासतदान, कारकुनान, सीनियर कारकुनान तस्लीम कर चुके थे कि पाकिस्तान डिफॉल्ट हो, पाकिस्तान तबाह हो गया, बेड़ा गर्क हो चुका है। उन्होंने यह तस्लीम किया था। लेकिन दुआ है कि अल्लाह ताला जो हालात बन चुके हैं इनसे हमें निकाल लें और हमारे मुल्क को तरक्की की तरफ गामजन करें, ताकि हम भी दुनिया में किसी अच्छे काम की वजह से मशहूर हो सकें। दूसरी तरफ बात आ जाती है, इमरान खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा चेयरमैन, जो कि साबका वज़ीर आज़म रह चुके हैं, जो कि आजकल हर वक्त पूरी दुनिया में चर्चा में है। 9 मई के वाक़यात की मजम्मत करते हुए सैकड़ों कारकुनान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इस्तीफ़ा दिया और उसको खैराबाद कह दिया। काफ़ी सारे, आपको तकरीबन सबको पता है, काफ़ी सारे जो कारकुनान हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ कर जा चुके हैं। उसके बाद रात को खबर आई कि इबरार हक साहब रो के आप दीदा हो के पार्टी को खैराबाद कहकर चले गए। और दोपहर के वक्त खबर आई जो मेन दारों, बाकी काफ़ी MPA जो छोटे लेवल के हैं, चेयरमैन वगैरह, उन्होंने भी खैराबाद किया। काफ़ी ज़्यादा तादाद है, अभी कन्फर्म नहीं पता मुझे। जो सियालकोट से ताल्लुक़ है उनका मुहतरमा फिरदौस आशिक अवान साहबा, उन्होंने भी खैराबाद कह दिया। अच्छा, जो खैराबाद कह रहे हैं, मेरा उनसे एक सवाल है, वो ज़रा मुलाहिज़ा फरमाइएगा। जनाब श्री मिजारी साहबा, आपसे एक सवाल है कि आप पे कुछ रेड पड़ी, आपके घर पे पुलिस आई, छापा वगैरह मारे, और आपने कहा कि मेरी सबसे बड़ी पार्टी मेरी फैमिली है और मेरी हस्बैंड है, मेरे बच्चे हैं, जो भी खैर आपने कहा, ठीक है, बात समझ में आती है यहाँ तक। उसके बाद आपने जो कहा कि मैं पार्टी से रिज़ाइन कर रही हूँ, अब किसी सियासी जमात से कोई ताल्लुक़ नहीं है मेरा,
ٹھیک ہے سمجھ آتی ہے. لیکن میرا ایک آپ سے سوال ہے کہ جو 9 مئی کو واقعہ پیش آیا، جب آپ نے اپنے فیس بک، واٹس ایپ، یوٹیوب، جہاں جہاں پر آپ نے میسیجز کیے، آپ کے کارکنان باہر آئے، آپ جو پاکستان تحریک انصاف سے محبت کرنے والے تھے، ٹھیک ہے، وہ باہر آئے. تقریباً خبر آئی ہے کہ 8 سے 10 ہزار بچہ ابھی بھی ماؤں کے لال، ٹھیک ہے، فیملیز، 8 سے 10 ہزار گھرانے جیلوں کی چکی بیچ رہے ہیں صرف اور صرف 9 مئی کے واقعات کی وجہ سے. اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ کوئی ہے جواب آپ کے پاس؟ ان کا کیا قصور ہے کہ وہ آپ کی کال پہ، آپ کے کہنے کی وجہ سے آئے تھے، ان کا اور کوئی قصور نہیں ہے. اس کے بعد فیاض الحسن چوہان صاحب، انہوں نے بھی کافی راز فاش کیے خان صاحب کے، لیکن آپ نے مثال تو سنی ہوگی، وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، عزت اور ذلت دینے والا میرا خدا ہے، جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے. ٹھیک ہے، دعا ہے، آپ سب دعا کریں. ہمارا ملک پہلے ہی غربت کی چکی پیس رہا ہے، اور ہمارا جو میڈیا وہ کیا دکھا رہا ہے، آج یہ ہو گیا، آج وہ ہو گیا. اچھی بات ہے، یہ بھی دکھائیں. میری میڈیا والوں سے ریکویسٹ ہے، صحافی برادران سے، ٹی وی چینل کے اونر جو ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ کسی ملک کی ترقی کے لیے جو اس کا میڈیا ہوتا ہے، جو اس کے میڈیا کے اسباب ہوتے ہیں، ان کا ایک اہم رول ہوتا ہے، ان کا ایک اہم کردار ہوتا ہے، کیونکہ وہ عوام کو جگاتی ہیں، سوئی عوام کو غیرت مند بناتی ہیں، ان کی غیرت کو جگاتی ہیں، ان کے ضمیر کو جگاتی ہیں، ان کی روحوں میں روح پھونکتی ہیں. میڈیا کا یہ کام ہے. میڈیا ہمارا الحمدللہ فخر سے کہہ رہا ہوں کہ اچھا کام کر رہا ہے، لیکن ریکویسٹ ہے کہ جو نظام چل رہا ہے اس سے ہٹ کے ہمارے ملک کی جتنی بھی مطلب مہنگائی کا بحران آ چکا ہے ہمارے ملک میں. ہمارا ملک ابھی بھی آٹے کے ٹرکوں کے پیچھے لگا ہوا ہے، مہنگائی کم نہیں ہو رہی، ڈالر اوپر سے اوپر جا رہا ہے. وہی بات کہہ رہا ہوں کہ امیر امیر سے امیر، غریب غریب سے غریب ہوتا جا رہا ہے. خدا را ہمارا ملک قائد اعظم محمد علی جناح نے اس لیے نہیں بنایا تھا کہ آج یہ کچھ ہو، لیکن وہ آپ نے مثال سنی ہوگی، جس طرح کی قوم ہوں اس طرح کی حاکم ہوں نے. وہ دور دیکھے جب جنرل ایوب خان کا دور تھا، تو جرمنی جیسے وی آئی پی، جو اس دور کا وی آئی پی ملک ہے جرمنی، ٹھیک ہے، جرمنی جیسے ممالک جناب ہمارے ملک سے قرضہ لینے کے لیے آتے تھے. اور اب دیکھیں کہ ہم نے ہر کسی کے آگے کشکول کیا ہوا ہے، جی ہمیں کچھ دے دیں، جی ہمیں کچھ دے دیں، جی ہمیں کچھ دے دیں. ہمارا ملک کا کیا ہوگا؟ یہ اللہ تعالیٰ کے آسرے پہ ہے. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ، اسلامی جمہوریہ پاکستان اس کا نام ہے، یوں ہی نہیں رکھا گیا. اس کے پیچھے بڑیاں قربانی تھی، بڑیاں قربانیاں ہوئی ہیں. بڑی مشکلوں کے بعد پاکستان وطن عزیز وجود میں آیا، اور آج آپ ہمارے ملک کا حال دیکھیں، کیا کہا جا سکتا ہے. دعا ہے رب کریم سے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس ملک کی حفاظت فرمائے، اور کسی ایسے حکمران کو لائیں کہ جو ہمارے ملک پاکستان کے لیے بہتر سے بہترین ہو، اور ہمارا ملک ترقی کی طرف گامزن ہو چکے. اور آنے پہ ایک یہی بات کہوں کہ خدا را آپ خود بھی پڑھ لو، دشمن کے بچوں کو ہم نے بہت کچھ پڑھا دیا، وہ بہت آگے جا چکے ہیں. ٹھیک ہے، بس یہی باتیں تھی جو آپ تمامی احباب سے شیئر کرنی تھی. والسلام، انشاءاللہ ملاقات ہوگی نیو ویڈیو میں. تب تک اپنا خیال رکھیے، مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.